अच्छा, आज मैं आपको एक कहानी सुनाने लगी हूँ। अभी मैं रास्ते से आ रही थी तो रास्ते में मेरी एक दोस्त मिल गई। बहुत जल्दी में थी वो। मैंने उससे पूछा कि खैरियत है, आज इतनी जल्दी में क्यों हो आप? तो उसने मुझे जवाब दिया कि आज तुम्हें पता है शबे बारात है। तो मैंने कहा शबे बारात है तो फिर भी तुम इतनी जल्दी में क्यों हो? तो उसने मुझे ये कहा कि मैं जल्दी में इसलिए हूँ कि मैं सूजी खरीदने जा रही हूँ। मैंने उससे पूछा सूजी क्या करोगी? उसने कहा कि मुझे हलवा बनाना है, और आज अम्मी ने कहा है कि घर में मीठा बनना बहुत जरूरी है। घर में आज मीठा बनना बहुत जरूरी है और मुझे हलवा बनाना है, और हलवा बनाकर आज असर से पहले मुझे लोगों के घर में बंटवाना है। तो इसलिए मैं जल्दी जा रही हूँ कि सूजी लेकर आऊँ और फिर मैं काम शुरू करूँ अपना, ताकि बनाकर गरम लोगों के घरों में बांट सकूँ। तो और तुम्हें पता है आज शबे बारात है, पता नहीं जल्दी से जाऊँ घर और पता करूँ कि भाई मेरा पटाखे लाया है या नहीं। आज रात पटाखे भी तो फोड़ने हैं मुझे। आज शबे बारात है, आज रात तो जागना है। मैंने उससे पूछा तो तुम इतनी परेशान क्यों हो? तो उसने कहा परेशान नहीं हूँ, बस तैयारी कर रही हूँ। आज की रात सबसे बड़ी रात है। आज की रात सारे गुनाह माफ होंगे, किस्मत लिखी जाएगी। नए कपड़े पहनकर हलवा ना बांटा तो लगता है कोई कमी रह जाएगी। ऐसा है, अगर हम घर में हलवा ना बांटे तो क्या ऐसा है कि कोई कमी रह जाएगी हमारी इबादत में? नए कपड़े नहीं पहन के इबादत करेंगे तो क्या इबादत नहीं कर पाएंगे? फिर मैंने उससे कहा कि आप सब बताएं, क्या ये जो लोग हलवा बना रहे हैं या नए कपड़े स्पेशल आज की रात के लिए बनाए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि ये सब कुछ ना किया तो कमी रह जाएगी, तो ये क्या सब ठीक है? ऐसा हरगिज़ नहीं, ये ठीक नहीं है। ये अल्लाह और इसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, या हमारे कल्चर ने, या हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया हमें कि हमें पटाखे फोड़ने हैं और ना इबादत पूरी नहीं होगी। हलवा घरों में ना बांटा तो इबादत नहीं पूरी होगी। हमने अगर नए कपड़े ना पहने और शोर शराबा ना किया तो इबादत पूरी नहीं होगी। हरगिज़ नहीं, ऐसा नहीं है। हमें क्या करना चाहिए कि हमें अपने रसूल और हमें अपने अल्लाह जुजल और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों पर अमल पैरा होना चाहिए। तो फिर पता है उसने मुझे क्या कहा? उसने कहा अरे यार, ये तो सभी करते हैं, ये तो मैं बचपन से देखती आ रही हूँ कि हम ये सब कुछ कर रहे हैं। जब तक हलवा ना बने, घर में शोर शराबा ना हो, भाई और बाबा पटाखे लाते हैं, हम लोग सब मिलकर फोड़ते हैं, छतों पे चिराग जलाते हैं और फिर जाके हमारी इबादत पूरी होती है। इसमें क्या गलत है? उसने मुझसे ये पूछा। मैंने उसे कहा तो बच्चों, आप मुझे ये बताएं कि हमने त्योहार और इबादत को मिक्स कर दिया है। त्योहार और इबादत दो अलग अलग चीजें हैं, हमने उसे मिक्स कर दिया है। जो चीज दीन में ही नहीं, जो चीज हमारे दीन में ही नहीं है, हमने उसे दीन बना लिया है। चलो आज मैं तुम्हें इसकी असलियत बताती हूँ कि जो तमाम लोग आज की रात को लेकर कंफ्यूज हैं, ठीक है, और हमें जज्बात से नहीं बल्कि दलील देकर इस बात को प्रूव कर रहे हैं कि आज की रात जो है वो त्योहार नहीं, एक इबादत की रात है, जिसमें हमने क्या करना है। सबसे पहली बात, शबे बारात का लफ्ज ना कुरान में है ना किसी हदीस में आया है। ये फारसी जुबान का लफ्ज है, ये फारसी जुबान का लफ्ज है। ये कुरान की जुबान अरबी है, ठीक है। अरबी में रात को लैला कहते हैं। लोग समझते हैं कि सूरह दुखान में जिस मुबारक रात का जिक्र है वो आज की रात है। आज बजट बनता है जिसमें किस्मत लिखी जाती है। ये गलत फहमी है, ये गलत फहमी है।
کہ اللہ نے قرآن میں صاف فرما دیا ہے اِنَّا أَنزَلْنَا فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، یعنی کہ ہم نے قرآن کو قدر کی رات میں اتارا، اور قدر کی رات رمضان میں آتی ہے، شعبان میں نہیں۔ بچوں کب آتی ہے یہ رات؟ رمضان میں قرآن پاک کو اتارا گیا، شعبان میں نہیں۔ سال بھر کے فیصلے رمضان کی رات لیلۃ القدر میں ہوتے ہیں، آج نہیں۔ دوسری سب سے بڑی بدعت حلوہ، پٹاخے، نئے کپڑے پہننا۔ سوچو ذرا، کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام نے آج کے دن حلوہ بنا کر بانٹا تھا؟ کیا بانٹا تھا انہوں نے؟ نہیں۔ تو کیا انہوں نے آج کی رات کو دیوالی کی طرح پٹاخے پھوڑے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ سب انڈیا اور پاکستان کا کلچر ہے، اسلام نہیں۔ اسلام نے حلوے کو کوئی خاص فضیلت نہیں دی۔ میٹھا پسند ہونا ایک الگ بات ہے، آپ بنائیں، سب کو کھلائیں، سب کچھ کریں، پر یہ کہہ دینا کہ اگر میں میٹھا نہیں بناؤں گی یا نہیں بانٹوں گی تو میری عبادت پوری نہیں ہوگی، کوئی نہ کوئی کمی رہ جائے گی اس میں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اور خاص بات یہ کہ لیکن اسے ثواب کا ذریعہ بنا لینا وہ بدعت ہے، وہ ثواب نہیں ہے کہ آپ میٹھا نہیں بناؤ گے تو آپ کو ثواب نہیں ملے گا آج کی رات میں، ٹھیک ہے۔ تیسری غلطی، صرف شعبان 15 شعبان کو روزہ رکھنا اور باقی مہینے کو خالی چھوڑ دینا، باقی مہینے کو خالی چھوڑ دینا۔ یعنی کہ صحیح حدیث بخاری سے ثابت ہوا ہے کہ اللہ پاک نے پورے شعبان کے روزے کثرت سے رکھنے کا حکم دیا ہے، یعنی کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورے شعبان کے مہینے میں، رجب کے مہینے میں، رمضان کے مہینے میں، محرم کے مہینے میں، کسی بھی مہینے میں روزے رکھا کرتے تھے۔ تو خاص تو نہ ہوا، جو فرض کیے گئے وہ کب ہے؟ رمضان المبارک کے مہینے میں۔ انہوں نے کبھی 15 تاریخ کو فکس کر کے تہوار نہیں منایا کہ آج 15 تاریخ کے آج ہم نے تہوار منانا ہے، ہم نے پٹاخے پھوڑنے ہیں، ہم نے حلوے بنانے ہیں، لوگوں کے گھروں میں بانٹنے ہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ دین اتنا ہی ہے، ہمیشہ یہ بات یاد رکھیں کہ دین اتنا ہی ہے جتنا حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دیا۔ جب ہم اپنی طرف سے چیزیں ایڈ کرتے ہیں، جیسے کہ آج ہم کہتے ہیں کہ جی 100 رکعت نہ پڑھی تو عبادت ہی نہیں پوری ہونی، 100 رکعت نہ پڑھی تو عبادت نہیں پوری ہونی۔ جن لوگوں کو نماز کا صحیح طریقہ نہیں آتا، یا چھوٹے بچے ہوتے ہیں، ہم ان کو ایک تسبیح دے کر بٹھا لیتے ہیں، آج آپ سارے رات اللہ اللہ ہی صرف پڑھو، تو کیا اس کی عبادت قبول نہیں ہوگی؟ تو ہوگی، پتہ نہیں اس کے دل میں ہمارے سے زیادہ لگن ہو اللہ سے، اور اللہ تعالیٰ اس کی۔ اور بعض بچے چھوٹے ہوتے ہیں اور وہ ہمیں دیکھ کر، جیسے اب میں ہوں اور میری بیٹی ہو اور وہ میں نماز پڑھی اور مجھے دیکھ کر نماز پڑھنا شروع کر دی، اس نے پڑھنا اسے کچھ نہیں آ رہا، اب وہ میری نہ سن رہی ہے، میں رکوع میں جا رہی ہوں تو میرے ساتھ رکوع میں جا رہی ہے، اور میں کھڑی ہو رہی ہوں تو وہ کھڑی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، میں سجدے میں جا رہی ہوں تو وہ سجدہ کر رہی ہے، میں قیام کر رہی ہوں تو وہ قیام کر رہی ہے، اور میرے ہونٹوں کو وہ ہلتا دیکھ رہی ہے، ٹھیک ہے، میرے ہونٹوں سے وہ دیکھ رہی ہے کہ میں کچھ بول رہی ہوں، اور وہ بھی اپنے ہونٹوں کو اسی طرح سے چلا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یاد رکھیں کہ اس کی عبادت قبول ہو گئی، اس کا سچا دل، اس کا خلوص